दोस्तों मेरे पीछे आपको हजारों की तादाद में लोग बैठे हुए नजर आ रहे होंगे। ये वो लोग हैं जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की बुनियादी हुकूक की तहरीक में शामिल हैं। ये गुज़श्ता कई दिनों से मौसम की सख्तियों को बर्दाश्त करते हुए यहाँ पर बैठे हैं और ये लोग इस कदर मुश्किलात का शिकार हैं कि एक तरफ फोर्सेस जो हैं वो डायरेक्टली इन पे अटैक करने के लिए बैठी हुई है और दूसरी तरफ ये लोग बैठे हुए हैं। जम्मू कश्मीर के अवाम अपनी बुनियादी हुकूक के लिए गुज़श्ता कई अरसे से अपनी जिद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। आपको मालूम होगा कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी को 5 जून को कलादम करार देकर जम्मू कश्मीर के अंदर से तमाम सर्विसेज को मुअत्तल कर दिया गया। उसके बाद यहाँ की आवाम की आवाज दुनिया तक नहीं पहुँच रही है। जिस्म छलनी बरसती हुई गोलियां, गोद उजड़ी है वीरान है झोलियां, गोद उजड़ी है वीरान है झोलियां। दोस्तों ये वो जगह है जहाँ पे हमारे एक जवान को फोर्सेस के हाथों शहीद किया गया। जो कह रहे कि इनके पास असला है, कोई इनके पास असला वगैरह नहीं है। हम पुरअमन लोग हैं, हम सिर्फ अपने हक के लिए निकले हैं। ये लोग वो लोग हैं जो पिछले 75 सालों से बुनियादी इंसानी हुकूक से महरूम हैं। दोस्तों इस टाइम जो मीडिया का प्रोपेगेंडा चल रहा है उसके अंदर ये बताया जा रहा है कि यहाँ पे चंद लोग बैठे हुए हैं जो जम्मू कश्मीर का अमन अमान खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर मेरे पीछे पूरा मजमा आप देख रहे होंगे, इन अवाम का सिर्फ एक ही मुतालबा है कि हमें हमारे बुनियादी हुकूक दिए जाए, जिन बुनियादी हुकूक के लिए वो गुज़श्ता कई दिनों से यहाँ पर मौसम की सख्तियों को बर्दाश्त करते हुए, अपनी भूख प्यास को बर्दाश्त करते हुए अपने दिन रात यहाँ पर एक किए हुए हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि रियासत अपनी ही अना पे डटी हुई है और वो सिर्फ यही कह रही है कि ये लोग वही लोग हैं जिनको दहशतगर्द डिक्लेयर किया गया और ये जम्मू कश्मीर का अमन अमान खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि आप देख सकते हैं कि इतनी बड़ी तादाद में जहाँ पे मर्द, औरतें, बच्चे, बुजुर्ग हर तबका शामिल है और वो तबका कैसे दहशतगर्द हो सकता है, वो तबका कैसे अमन अमान खराब कर सकता है। ये तबका अमन अमान खराब नहीं कर रहा है बल्कि सिर्फ अपने बुनियादी हुकूक के लिए जिद्दोजहद कर रहा है। जी बहुत शुक्रिया। इस वक्त हम यहाँ पे जो हमारा मरकजी धरना है उसमें मौजूद है सारे, तो आजाद कश्मीर के जो अवाम हैं वो बड़े दुरूज़ा इलाकों से अपनी मदद आपके तहत जो है बुनियादी हुकूक मांगने के लिए यहाँ पे जमा है। हमारा एक लॉन्ग मार्च था जिससे मुजफ्फराबाद की तरफ जाना था, लेकिन उसे खून नला दिया गया है। अब हमें जो बुनियादी मसला ये दरपेश है कि हमारी पुरअमन तहरीक है, बेसिक राइट्स की तहरीक है, हमारी तहरीक किसी मुल्क के खिलाफ नहीं है। लेकिन इस वक्त जो है मीडिया पे स्पेशल जो पाकिस्तान के हुक्मरानों के ताबे चलने वाला मीडिया है उस पे हमें हिंदुस्तान का एजेंट कहा जा रहा है। राह के साथ हमारे नाते जोड़े जा रहे हैं। हमारे जो लीडरान हैं उनके घर तोड़े गए, हमारे ऑफिस तोड़े गए और वहाँ से प्रोपेगेंडा ये किया जा रहा है कि वहाँ पे कोई बंदूकें निकली हैं और बाकी चीजें। हम ये कहना चाहते हैं कि हम बिल्कुल पुरअमन है, हमारी तहरीक पुरअमन है। हमारी तहरीक किसी सूरत जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ नहीं है। पाकिस्तान के जो मेहनतकश अवाम हैं उन्हें हम अपने जिस्म जान का हिस्सा समझते हैं। उनके मुश्किलात और हमारी मुश्किलात एक है। अब ये हम आप साफी हजरात जो है यहाँ पे आए हैं, हम आपका शुक्रिया अदा करते हुए आपकी वसातत से पाकिस्तान के अंदर ये पैगाम भेजना चाहते हैं कि जनाब हमारा कोई एंटी पाकिस्तान एजेंडा नहीं है। हमारा जो एजेंडा है वो हमारा चार्टर ऑफ डिमांड है, इससे हट के हमारा कोई एजेंडा नहीं है। लिहाजा हमें हमारे बुनियादी हुकूक दिए जाएं। और इन्हीं की औरतें घरों के अंदर बैठी हुई इनकी मुंतजिर हैं कि न जाने कब हमारे जवान वापस आएंगे। माँ इनकी मुंतजिर हैं कि न जाने कब में हमारे बच्चे खैरियत से वापस आएंगे और हम उनके चेहरे देख सकेंगे। जिस दिन यहाँ पे शेलिंग हुई और यहाँ पे गोलियां की बरसात हुई और जो है वो बच्चों को और लोगों को शहीद किया गया, उस दिन बड़ी खवातीन की बड़ी तादाद यहाँ पे आई है और उन्होंने आके यहाँ पे इस धरने के अंदर अपनी पार्टिसिपेशन दी है। और उसके बाद भी जो प्रोटेस्ट हुए हैं उसके अंदर बादस्तूर वो अपने छोटे छोटे बच्चों को लेके तो धरने के अंदर अवामी हुकूक के लिए यहाँ आती रही हैं। अभी भी जिस जगह पे मैं यहाँ खड़ी हूँ, यहाँ के इर्द गिर्द जितने एरियाज में अगर नजर दौड़ाई जाए तो तमाम खवातीन टोलियों की शक्ल में
اس دھرنے کے ارد گرد آپ کو بیٹھی ہوئی نظر آئیں گی. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ کسی بھی تحریک کی جو کامیابی کا انحصار ہوتا ہے اس میں جو تمام سیکٹرز ہوتے ہیں جس میں اسپیشلی خواتین کی شمولیت بہت اہمیت رکھتی ہے. اور یہ ہر گھر کی اور ہر پوری ریاست آزاد جموں و کشمیر کی عوامی حقوق کی تحریک ہے. یہ ایک پرامن تحریک ہے اور اس میں خواتین اپنا بھرپور رول ادا کر رہی ہیں اور وہ اپنے اس رول کو اور وہ جو یہ تحریک ہے اس کو بہتر طریقے سے ان کے اندر یہ شعور ہے کہ وہ اس تحریک کے مقاصد کو بہتر طریقے سے سمجھ رہی ہیں. یہ گلیاں جو کبھی پر رونق ہوا کرتی تھی آج یہاں پہ آپ کو ویرانی ہی ویرانی ملے. ایسا لگ رہا ہے کہ برسوں سے یہاں پر کوئی نہیں آیا اور یہاں کے لوگ اپنے مایوس چہروں پر بھی ایک امید کی کرن لیے ہوئے ہیں کہ کبھی نہ کبھی ہمارے مسائل کا حل نکلے گا. دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح روڈز پہ جگہ جگہ رکاوٹیں کھڑی کر کے ایک شہر کا راستہ دوسرے شہر سے مکمل طور پر منقطع کر دیا گیا ہے. مائیں جلتی ہے بیٹے کفن کے لیے، واردی نسل ساری وطن کے لیے. دوستو اس ٹائم میں وہاں پہ موجود ہوں جہاں میرے پیچھے آپ کو یہ ایک پیلس نظر آ رہا ہے جہاں پہ آپ کو اس کے شیشے ٹوٹے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے. یہاں پہ ہمارے کچھ لوگ تھے جو اس ٹائم یہاں پہ ریسٹ کر رہے تھے اور کچھ لوگ یہاں پہ جمع ہوئے تھے. ان لوگوں پہ ڈائریکٹ اٹیک کیا گیا. جب اسٹریٹ فائر کیا گیا اس فائرنگ کے نتیجے میں ہمارے یہاں پہ 3 لوگ شہید ہوئے ہیں اور درجنوں افراد زخمی ہوئے ہیں. ریاست کی اس بربریت کو ہم کیا کہیں جہاں پہ لوگ اپنے بنیادی حقوق کے لیے کھڑے ہوئے ہیں اور ان لوگوں پر گولیاں برسائی جا رہی ہیں. اور آخر یہ ریاست خون کی ندیاں بہانے کے بعد کیا ثابت کرنا چاہ رہی ہے کہ وہ جموں کشمیر کے ان لوگوں کے ساتھ کیا حقیقت میں ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے یا پھر صرف ایک رٹی رٹائی بات کہہ رہی ہے کہ جہاں پہ وہ ان لوگوں کے ساتھ ہے. صبح نماز کے بعد ان میں آ کے ہم پہ حملہ کیا، ہمارے جلوس پہ حملہ کیا یا ہماری دھرنے والی جگہ پہ حملہ کیا. اور یہ گولیاں جو سامنے لگی ہوئی ہیں کچھ تو لوگ شہید ہو گئے گولیاں لگنے سے اور یہ ان کی بربریت آپ کے سامنے ہے جو بھی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ہم ان سے صرف اپنے بنیادی حقوق مانگ رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں مانگ رہے. ہم ان سے جو ہمارا حق ہے وہ ان سے مانگ رہے ہیں. اور ان نے پہلے ہمارے ساتھ 2-3 دفعہ معاہدہ بھی کیا ہے. حکومت پاکستان نے، مقتدر حلقوں نے، حکومت آزاد کشمیر نے، ان نے معاہدہ بھی کیا اور اس کی بھی خلاف ورزی کر رہے ہیں. یہ آزاد کشمیر کو فتح کرنا چاہتے ہیں جو کہ شاید ان سے فتح نہ ہو سکے اس لیے کہ کشمیر کی تاریخ یا تو ان نے پڑھی نہیں ہے یا اس سے یہ واقف نہیں ہے. اگر میں آپ کو ایک اور بات بتاتی چلوں کہ اس ٹائم ہمارے اوپر جو اسٹیٹ کی طرف سے سب سے بڑا اٹیک کیا گیا وہ اٹیک یہ تھا کہ ہمارا راشن بند کر دیا گیا ہے. ہمارے پاس گاؤں دیہاتوں میں، ہمارے شہروں میں اس ٹائم روڈز بند ہیں اور عوام کے پاس کھانے کے لیے کچھ بھی موجود نہیں ہے. لوگ ایک ٹائم کا کھانا کھا کر وہ اس مشکل میں پڑ چکے ہیں کہ وہ دوسرے ٹائم میں اپنے بچوں کو کیا کھلائیں گے. یہاں پہ بیٹھی ہوئی عوام اپنے حقوق کے لیے لڑ رہی ہے اور گھروں کے میں جو عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں وہ اپنے بچوں کے لیے بھوک کی خاطر لڑ رہی ہیں کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ اگر ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں تو گولی ہماری منتظر ہے اور ہم گھروں کے اندر بیٹھتے ہیں تو ہمارے لیے بھوک سامنے کھڑی ہے جو ہمارے بچوں کی زندگیوں کو نگل سکتی ہے. آج کل ہمارے کشمیر میں بہت زیادہ مسئلہ ہو چکا ہے، حالات بہت زیادہ خراب ہیں. یہاں پہ راشن کی بھی بہت زیادہ قلت ہو گئی ہے. پریشانی اس واسطے ہے کہ آٹے نہیں، پریشانی ہے بہت زیادہ، آٹا نہیں ملنا. لیکن اس ٹائم چونکہ پوری دنیا کے اندر پاکستانی میڈیا کی طرف سے ایک پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ دہشت گرد لوگ ہیں اور ملک کا امن و امان خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ معصوم چہرے، یہ لوگ جو یہاں پہ آپ کو بیٹھے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے، ان کو دیکھ کر آپ نہیں کہہ سکتے کہ یہ لوگ جو ہیں یہ دہشت گرد لوگ ہیں. اس لیے یہاں پہ کھڑے ہو کر، ان تمام لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کر میں پاکستانی میڈیا، میں انٹرنیشنل میڈیا سے یہ گزارش کرتی ہوں کہ آپ لوگ خود یہاں پر آئیں. یہاں پر آ کر آپ دیکھیں کہ یہاں پہ کیسے لوگ اپنے بنیادی حقوق کے لیے گزشتہ کئی دنوں سے کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں، جو موسم کی سختیوں کو برداشت کر رہے ہیں. راولاکوٹ کے اندر اس ٹائم اتنی سردی ہے کہ یہاں پہ رات کے ٹائم بیٹھنا مشکل ہو جاتا ہے اور ایک طرف برستی ہوئی گولیاں ہیں اور دوسری طرف سخت سردی میں یہ لوگ اپنے بنیادی حقوق کی جنگ لڑ رہے ہیں. اس لیے آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے جن تک یہاں میری بات پہنچ